13 अगस्त 1975 इस दुनिया में आंख खोलने वाला बच्चा जो 6 साल की उम्र में हाइपर फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से सही से नहीं चल सकता था, मगर फिर भी वो पूरी दुनिया का सबसे तेज और सबसे खौफनाक बॉलर कैसे बन गया। स्टोरी सुनकर आप भी इमोशनल हो जाएंगे। उर्दू बेस्ट 5 वीडियो में एक बार फिर खुश आमदीद। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। फ्रेंड्स, आज हम रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से पॉपुलर दुनिया के सबसे फास्टेस्ट बॉलर शोएब अख्तर के मुश्किल तरीन क्रिकेटिंग जर्नी के बारे में बात करेंगे। शोएब अख्तर ने अपने दौर के हर बैट्समैन को अपनी हाई स्पीड बॉलिंग से खूब परेशान किया है। बैट्समैन की कोशिश होती कि वो इनकी बॉल पर रन लेकर नॉन स्ट्राइक एंड पर चला जाए ताकि इनकी खतरनाक बॉलिंग से बच सके। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि एक तरफ शोएब घुटनों की डिसीज की वजह से सही से नहीं चल सकते थे और दूसरी तरफ वो दुनिया के सबसे फास्टेस्ट बॉलर बन गए। आखिर कैसे? आइए मैं आपको शोएब के बारे में इस दुनिया में आंख खोलने से लेकर क्रिकेटर बनने तक का सारा सफर बताता हूँ। फ्रेंड्स, शोएब अख्तर के पैदा होने के कुछ देर बाद ही डॉक्टर ने बता दिया था कि आपका बेटा सारी जिंदगी हाफ डिसेबल रहेगा, यानी कभी सही से चल नहीं सकेगा। अभी ये प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई थी कि 3 साल की उम्र में शोएब को वूपिंग कफ की बीमारी लग गई। इसकी वजह से शोएब अख्तर इतने ज्यादा वीक हो गए कि इनके ग्रैंडफादर ने यहाँ तक कह दिया था कि अब शोएब नहीं बचेगा, मगर इनकी मदर ने अभी भी हिम्मत नहीं हारी थी। इनको यकीन था कि मेरा बेटा जरूर ठीक हो जाएगा। पैसों की तंगी के बावजूद वो शोएब का ट्रीटमेंट करवाती रहीं। वो शोएब को इंजेक्शन लगवाने के लिए गांव से मीलों दूर शहर तक का सारा सफर पैदल करती और रावलपिंडी के एक हॉस्पिटल से वो शोएब का ट्रीटमेंट करवाती रहीं। शोएब का ट्रीटमेंट तकरीबन 1 साल तक चलता रहा और शोएब की माँ 1 साल तक पैदल आती जाती रहीं। इसके बाद शोएब अल्लाह की करम नवाजी से ठीक हो गए। शोएब अख्तर जैसे जैसे बड़े हो रहे थे वो अपनी माँ की स्ट्रगल और बहादुरी को बहुत करीब से ऑब्जर्व कर रहे थे। शोएब कहते हैं कि मैंने बहादुरी अपनी माँ से सीखी है। इस वक्त शोएब अख्तर को पता ही नहीं था कि मैंने क्या करना है, लेकिन ये पता था कि ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना है। यही सोच इनको ज़िंदगी में बहुत आगे ले गई। इसके बाद शोएब अख्तर को दौड़ने का बहुत शौक पैदा हो गया। एक दिन रनिंग करते हुए शोएब अख्तर ने फैसला किया कि मैं दुनिया का सबसे तेज तरीन बॉलर बनूंगा। शोएब अख्तर को यकीन था कि मैं ऐसा कर सकता हूँ और ये भी यकीन था कि चाहे कितनी क्यों ना मुश्किलें पेश आएं, मैं एक दिन पाकिस्तान के लिए ज़रूर खेलूंगा। शोएब अख्तर रोज़ाना घर से निकल जाते और खूब रनिंग करते। शोएब उस वक्त इतनी गुर्बत वाली ज़िंदगी गुजार रहे थे कि इनकी जेब हर वक्त खाली होती थी। जब ये रनिंग करने के लिए घर से निकलते तो इनके पास पैसे तक नहीं होते थे। शोएब अख्तर रोज़ाना जब रनिंग करके वापस घर आ रहे होते तो रास्ते में इनकी नज़र गन्ने के जूस के स्टॉल की तरफ पड़ती। फुल गर्मी के मौसम में लोग ठंडा यख गन्ने का जूस पी रहे होते और शोएब इनकी तरफ देख रहे होते। प्यास की शिद्दत की वजह से शोएब का भी गन्ने का जूस पीने का दिल करता, मगर इनके पास इतने पैसे ना होते कि ये गन्ने का जूस पीते। एक दिन शोएब ने दिल पे पत्थर रख कर जूस बेचने वाले को कह दिया कि मुझे गन्ने का जूस बहुत पसंद है, इसलिए आप मुझे गन्ने का जूस रोज़ाना फ्री में पिला दिया करो। मैं आपसे वादा करता हूँ जब मैं स्टार बन जाऊँगा तो मैं आपको गन्ने का रस निकालने वाली नई मशीन ले दूँगा। शोएब की ये बात सुनकर स्टॉल वाले को लगा कि ये कोई फ्रॉडिया है जो मुझे अपनी बातों से पागल बना रहा है। स्टॉल वाले ने शोएब को कहा, चल भाग यहाँ से, पता नहीं तू स्टार बन भी पाएगा या नहीं, बड़ा आया फ्री में जूस पीने वाला। ये बात सुनकर शोएब वहाँ से चले गए। मगर जब शोएब डेली रनिंग करते हुए गन्ने वाले के सामने से गुजरते तो कुछ दिन के बाद गन्ने वाले को भी शोएब पर तरस आ गया। एक दिन गन्ने वाले ने शोएब को दूर से आवाज़ लगाई और अपने पास बुला लिया और कहा कि क्या तू वाकई स्टार बन जाएगा? जिस पर शोएब अख्तर ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल, मैं एक दिन ज़रूर स्टार बन जाऊंगा। शोएब ने कहा कि तुम मेरी आंखों में ये आग देखो, ये आग हर किसी में नहीं होती। ये जवाब सुनकर गन्ने वाले ने कहा, ठीक है, तुम मेरे से रोज़ाना फ्री में जूस पी लिया करो, बाकी जो अल्लाह चाहेगा वो ही होगा। और यूं इन दोनों में दोस्ती हो गई। इस दिन के बाद शोएब रनिंग करने के बाद गन्ने वाले के पास आते और रोज़ाना फ्री में जूस पी कर घर वापस जाते। एक दिन शोएब अख्तर के दोस्त ने इनको बताया कि PIA अपनी क्रिकेट टीम के लिए लाहौर में ट्रायल्स ले रही है। अगर वहाँ सिलेक्शन हो गई तो खेलने को भी मिलेगा और सैलरी भी मिलेगी।
پر مسئلہ یہ تھا کہ شعیب کے پاس لاہور جانے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ شعیب کسی نہ کسی طرح لاہور پہنچ گئے۔ جب لاہور پہنچے تو بہت رات ہو چکی تھی۔ ان کا کوئی لاہور میں جاننے والا نہیں تھا جس کے پاس شعیب رات کو سٹے کر سکتے۔ اس ڈور میں ٹانگے ہوا کرتے تھے۔ شعیب نے ایک ٹانگے والے سے دوستی کر کے اس کے ٹانگے پر سوار ہو گئے۔ صبح ہوتے ہی شعیب 1.5 گھنٹہ دوڑنے کے بعد ٹرائلز کے لیے گراؤنڈ پہنچ گئے۔ شعیب اختر جب گراؤنڈ پہنچے تو سامنے 500 لڑکے ٹرائلز دینے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ شعیب اختر کہتے ہیں کہ میں اتنے لڑکے دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ شعیب نے سوچا کہ اتنے لڑکوں کے سامنے میں سلیکٹرز کو کیسے نظر آؤں گا۔ میں نے سامنے دیکھا کہ پاکستان کے لیجنڈ بیٹسمین ظہیر عباس وہاں بیٹھے ہیں۔ ان کی نظروں میں آنے کے لیے میں میدان میں دوڑنے لگا۔ گراؤنڈ کے 5 سے 6 چکر لگانے کے بعد ظہیر عباس کی نظر مجھ پر پڑ ہی گئی۔ انہوں نے مجھے بلایا اور پوچھا کہ آپ کون ہو؟ میں نے جواب دیا کہ میں بہت تیز فاسٹ بولر ہوں۔ ظہیر عباس نے کہا تو بیٹا کرو اپنی تیز بولنگ۔ شعیب اختر نے 50 سے 75 گز کا رن اپ لیا اور تیز رفتار سے پہلی بال ہی باؤنسر کی جو بیٹسمین کے ہیلمٹ پر سیدھی جا کر لگی۔ دوسری بال اس کی پسلی میں دے ماری۔ ظہیر عباس شعیب کی 2 بال سے امپریس ہو گئے۔ سلیکٹرز نے شعیب اختر سے پوچھا کیا تم میری ٹیم سے کھیلو گے؟ شعیب نے کہا ہاں میں آپ کی ٹیم کے لیے بھی کھیلوں گا اور جلد ہی پاکستان کے لیے بھی کھیلوں گا۔ شعیب اختر PIA میں سلیکٹ تو ہو گئے مگر ان کو کوئی آفیشیل میچ کھیلنے کا موقع نہیں مل رہا تھا۔ شعیب اس دوران بہت پریشان تھے کہ میں سلیکٹ ہونے کے باوجود میچ نہیں کھیل رہا۔ شعیب نے ہمت نہیں ہاری بلکہ انہوں نے اور زیادہ ہارڈ ورک کرنا شروع کر دیا۔ شعیب صبح 3 بجے گھر سے نکل جاتے اور 20 کلومیٹر تک رننگ کر کے 6 بجے واپس گھر آتے اور پھر پنڈی اسٹیڈیم ٹریننگ کے لیے نکل جاتے۔ شعیب اختر کہتے ہیں کہ میری ماں کبھی کبھی مجھے پوچھا کرتی تجھے کیا ہو گیا ہے؟ کیا چیز تجھے پریشان کر رہی ہے جو تو خود کو اتنی تکلیف دیتا ہے؟ لیکن میں خاموش رہتا اور صرف ٹریننگ پر فوکس رہنے کی کوشش کرتا۔ شعیب اختر کی زندگی کا سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ وہ تھا جب 1994 میں شعیب اختر کی ڈومیسٹک کرکٹ کی پرفارمنس نے ماجد خان کو بہت امپریس کیا تھا جو اس وقت PCB کے چیف ایگزیکٹو تھے۔ ان کی ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس کی وجہ سے 1996 میں شعیب پاکستان A ٹیم میں سلیکٹ ہو گئے جو اس وقت انگلینڈ کے خلاف کھیلنے والی تھی۔ اور ٹھیک اس کے 1 سال بعد نومبر 1997 میں شعیب نے ٹیسٹ ڈیبیو کیا۔ اس کے بعد 1998 میں شعیب کو پاکستان ODI اسکواڈ میں بھی شامل کر لیا گیا اور پھر انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ 1999 کے ورلڈ کپ میں شعیب اختر نے ایسی خطرناک بولنگ کی کہ پوری دنیا شعیب کی فین ہو گئی۔ ہر طرف شعیب کا ہی نام لیا جا رہا تھا۔ 2003 کے ورلڈ کپ میں شعیب نے دنیا کی سب سے فاسٹسٹ بال کرائی۔ شاید اسی وجہ سے آج تک لوگ شعیب کو بہت یاد کرتے ہیں۔ اس بال کی سپیڈ 161.3 کلومیٹر پر آور تھی جو کرکٹ کے اتہاس میں کسی بولر نے آج تک اتنی تیز بال نہیں کرائی۔ شعیب اختر کا یہ ریکارڈ ابھی تک قائم ہے۔ 1999 کے ورلڈ کپ کے بعد شعیب اختر کو بہت فیم ملا۔ ورلڈ کپ کے بعد شعیب اختر نے اپنا وعدہ پورا کرنے کے لیے 4 سال پہلے بنے دوست گنے والے کے پاس جانے کا فیصلہ کیا۔ کچھ عرصہ بعد شعیب اختر راولپنڈی آئے اور گنے والے کے گھر پہنچے۔ شعیب اپنے دوست سے ملنے کے لیے بہت پرجوش تھے۔ اسی دوران گھر کا دروازہ کھلا مگر گنے والے کی جگہ کوئی اور تھا جو شعیب اختر کو اپنے سامنے دیکھ کر حیران رہ گیا کہ شعیب وہ بھی یہاں پہ کیسے؟ شعیب اختر نے کہا کہ میں طارق بھائی سے ملنے آیا ہوں۔ طارق وہی تھا جو گنے کا جوس شعیب کو فری میں دیتا تھا۔ شعیب اختر کو جو جواب ملا وہ سن کر بہت پریشان ہو گئے اور رونے لگ پڑے کیونکہ طارق کی موت ہو چکی تھی، وہ اب اس دنیا میں نہیں تھے۔ انہوں نے کہا وہ شخص جو مشکل وقت میں میرا ساتھی تھا آج جب مجھ پہ اچھا وقت آیا ہے تو مجھے چھوڑ کر چلا گیا۔ شعیب اختر نے طارق کے گھر والوں کے فائنینشیل حالات دیکھے تو وہ اتنے اچھے نہ تھے تو شعیب نے ان کو نئی مشین کے ساتھ ساتھ نئی دکان بھی بنا کے دی۔ فرینڈز شعیب اختر نے 3 ODI ورلڈ کپ اور 1 T20 ورلڈ کپ بھی کھیلا ہے۔ انہوں نے 1999، 2003 اور 2011 کے ODI ورلڈ کپس میں پاکستان کو سرو کیا اور 2007 کے ورلڈ T20 میں بھی شعیب پاکستانی ٹیم میں شامل تھے۔ لیکن 2011 کے ورلڈ کپ کے دوران ہی شعیب اختر نے انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی اور یہیں سے دنیا کے بہترین بولر کا انٹرنیشنل کرکٹ کریئر اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر، بائے بائے۔